अस्सलाम वालेकुम। जनाब नवाज शरीफ का मुतालबा है कि साबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा, साबिक DG ISI जनरल फैज़ हमीद, सुप्रीम कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार, साबिक चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा, साबिक चीफ जस्टिस गुलजार अहमद, साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल, साबिक जज जस्टिस अजमत सईद, साबिक जज जस्टिस एजाज अफजल और मुस्तकबिल के चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट जनाब जस्टिस एजाजुल अहसन के खिलाफ 2017 में उनकी हुकूमत गिराने और उन्हें नाअहल करने पर कार्रवाई की जाए। ये मुतालबा अपनी मुरत्तब शक्ल में अगरचे पहली बार सामने आया है, मगर पूरी हकीकत यह है कि जनाब नवाज शरीफ मुख्तलिफ औकात में नाम ले लेकर इन तमाम लोगों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा करते रहे। 2017 में इख्तदार से निकलने के बाद उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के हाजिर जजों के खिलाफ बुग़्ज़, अनाद और दुश्मनी का इल्ज़ाम जलसों में लगाया। फिर एक अलग मौके पर जनाब जनरल कमर जावेद बाजवा और जनरल फैज़ हमीद को बाकायदा तौर पर दस्तूर के आर्टिकल 6 के तहत दस्तूर शिकनी की कार्रवाई की धमकी दी। इसी तरह एक जनरल जो ISI में ही काम करते थे, उन्हें भी काफ़ी सख्त धमकी दी गई। जब उन जनरल साहब का नाम सामने आया तो कुछ अरसे बाद उन्हें उनके ओहदे से हटा दिया गया। नवाज शरीफ साहब का ये मुतालबा काबिल कबूल है या नहीं, ये अलग बात है। असल सवाल तो ये है कि वो ये मुतालबा किससे कर रहे हैं। सामने की बात है कि उनका तकाजा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से है, क्योंकि यही दो ओहदेदार हैं जो दस्तूर और कानून के मुताबिक इन लोगों के खिलाफ कार्रवाई की ताकत रखते हैं। अब ज़रा फ़र्ज़ कीजिए कि नवाज शरीफ का मुतालबा मान लिया जाए तो इल्ज़ामात की फहरिस्त क्या होगी। एक सियासतदान के लगाए गए इल्ज़ामात तारीख़ का हिस्सा तो हो सकते हैं, मगर उनकी बुनियाद पर किसी को सज़ा नहीं दी जा सकती। जब इल्ज़ामात की नोवियत खालिस्तन सियासी हो तो कोई भी चीफ जस्टिस या कोई भी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ अपने पेशरों के खिलाफ कार्रवाई नहीं करेगा। जब ये कार्रवाई हो ही नहीं सकती तो इसी नुक्ते पर नवाज शरीफ भी आइंदा चंद दिनों में एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानी के साथ वहां जाकर खड़े हो जाएंगे जहां इमरान खान खड़े हैं। इस हिकमत अमली का मतलूब नतीजा ये लगता है कि मुस्लिम लीग नून की 16 माही हुकूमत में होने वाली तबाही भुलाकर गुफ्तगू इसी बयानिए पर हो। यूँ नवाज शरीफ एक बार फिर बतले हुर्रियत बनकर उभरें। अगला सवाल यह है कि क्या मुस्लिम लीग नून ऐसा करने में कामयाब हो जाएगी। मंतकी एतबार से ऐसा नहीं लगता कि ये हो पाएगा। मुस्लिम लीग नून की सियासत पिछले चंद सालों में जितने तजादात का शिकार रही है, वो इसी सूरत रफा हो सकते हैं कि सारी कौम की याददाश्त से पिछले 2 साल मिटा दिए जाए। जनरल कमर जावेद बाजवा की रिटायरमेंट के 8 महीने बाद तक मुस्लिम लीग नून की हुकूमत कायम रही, मगर उसने उनके खिलाफ कार्रवाई करने का इरादा तक जाहिर नहीं किया। यही सूरत जनरल फैज़ हमीद के मामले में भी हुई। सुप्रीम कोर्ट के तमाम साबिक जज साहिबान जिनसे नवाज शरीफ को नाइंसाफ़ी की शिकायत है, पाकिस्तान में ही रहते हैं, लेकिन उनके खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में कोई रेफरेंस पेश नहीं हुआ। जनाब एजाजुल अहसन बाकायदा तौर पर उस बेंच में भी शामिल थे जिसके फैसले की कोख से मुस्लिम लीग नून और उसके हमायती ग्रोहों की हुकूमत फूटी थी। उसके बाद भी जनाब जस्टिस इसी हुकूमत के दौरान फैसले करते रहे। उनके खिलाफ एक सतर भी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में नहीं भेजी गई। वो पार्लियामेंट जो अमली तौर पर जनाब नवाज शरीफ के इशारे अबरू पर चल रही थी, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं पर एहतसाब के मुकदमे ख़त्म करने के लिए कानून तब्दील कर रही थी, आखिर जनरल कमर जावेद बाजवा के खिलाफ कार्रवाई से गुरेज़ां क्यों रही। इसलिए कि तहरीक इंसाफ के निकल जाने के बाद बाकी मानदा पार्लियामेंट में उन्हीं मुअज़्ज़ज़ अराकीन की अक्सरियत थी जिन्होंने जनाब नवाज शरीफ के कहने पर गैर मशरूत तौर पर जनाब कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत में तौसीक़ के लिए वोट दिए थे। जो जमात कुव्वत रखने के बावजूद वो ना कर पाई जिसका मुतालबा आज चीफ जस्टिस और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से कर रही है, तो आखिर क्यों? इस क्यों का जवाब है इलेक्शन।
آج کے دن تک صورتحال یہ ہے کہ مسلم لیگ نون اپنا روایتی ووٹ کھو چکی ہے۔ 2018 میں اس کی جو بھی کامیابی تھی وہ ووٹ کو عزت دو کے نعرے پر تھی۔ ووٹ کی یہ عزت 2019 میں ہی گروی رکھ دی گئی تھی۔ اس کے بعد جناب نواز شریف جیل سے لندن تشریف لے گئے تھے۔ بیچ میں کورونا کی وبا نہ آتی تو آج واقعات کی شکل کچھ مختلف ہوتی۔ بہرحال پھر وہی ہوا جو نواز شریف چاہتے تھے۔ ووٹ کی عزت حکومت میں ڈھلی تو 16 ماہ کے اندر اندر نالائکی اور نااہلی کا ایسا طوفان آیا جس نے معیشت تباہ کر کے رکھ دی۔ اب اس نالائکی کا نتیجہ الیکشن میں شکست کی صورت میں سامنے آنا ہے تو پینترا بدل لیا گیا ہے۔ مسلم لیگ نون کو اچھی طرح علم ہے کہ عمران خان جیل میں ہوں یا باہر، اب انہیں ووٹوں سے شکست دینا ممکن نہیں رہا۔ دھاندلی، دھند یا الیکشن میں تاخیر، فی الوقت ایسا کوئی حربہ ان کا راستہ نہیں روک سکتا۔ اس لیے مسلم لیگ نون جو کر سکتی ہے وہ اپنے نقصان میں کمی کر سکتی ہے، یعنی سابق جرنیلوں اور ججوں کے احتساب کا نعرہ لگا کر امکانی طور پر اس کی کچھ نشستیں ضرور بچ جائیں گی۔ یوں مسلم لیگ نون 2018 کی طرح اپنی ناکامی کا بوجھ اسٹیبلشمنٹ پر ڈالنے میں کامیاب ہو جائے گی، ساتھ ہی کامیاب ہونے والوں کو لاڈلا قرار دیتی رہے گی۔ اور ہاں، اس صورت میں پارلیمانی لیڈر شہباز شریف نہیں ہوں گے بلکہ مسلم لیگ نون کی طرف سے مریم نواز ہوں گی، اور محترمہ مریم نواز کو ان کے والد کی سیاسی وراثت بھی منتقل ہو جائے گی۔ مسلم لیگ نون اپنے اتحادیوں سمیت عمران خان کے خوف سے جولائی 2022 کے بعد ہر قسم کے الیکشن کے راستے میں رکاوٹ بن کر کھڑی ہے، حتیٰ کہ اس نے نظام کے اندر یہ گنجائش پیدا کر لی کہ 2 صوبوں کی اسمبلیاں ٹوٹنے کے باوجود الیکشن نہیں ہو پائے، اور قومی اسمبلی کے الیکشن جو نومبر 2023 تک ہونا تھے ان میں تاخیر کا راستہ بھی نکال لیا گیا۔ یہ سب کچھ صرف اس امید میں کیا گیا کہ جتنی دیر ہوگی عمران خان کوئی غلطی کریں گے اور اپنی مقبولیت کھو بیٹھیں گے۔ عمران خان کے خلاف 1.5 سال تک سرکاری سرپرستی میں مہم چلائی گئی، ان کو زیادہ سے زیادہ گالیاں دینے والوں کو ہر طرح سے نوازا گیا۔ پنجاب کی نگران حکومت کا مقصد وحید ہی تحریک انصاف کا قلع قمع کرنا رہا۔ خیبر پختونخوا کی نگران حکومت نے تحریک انصاف کی تباہی میں کوئی کسر نہیں اٹھا رکھی۔ اگرچہ اس عرصے میں مسلم لیگ نون کو ایک کامیابی بھی ملی کہ لاہور میں 9 مئی جیسا سانحہ بھی ہو گیا، لیکن تحریک انصاف کی مقبولیت میں کوئی کمی نہیں آئی۔ اس سب کے باوجود آج بھی کوئی دوسری جماعت مقبولیت میں تحریک انصاف کے قریب بھی نہیں۔ اب یہ منصوبے بن رہے ہیں کہ جنوری 2024 میں ملک کے شمالی حصوں میں سخت سردی کے نام پر الیکشن ملتوی کر دیا جائے۔ حالانکہ ایسا کرنے والوں کو یاد نہیں کہ 2008 میں الیکشن کی تاریخ 8 جنوری مقرر ہوئی تھی۔ یہ الیکشن اس لیے 15 فروری تک گئے تھے کہ محترمہ بے نظیر بھٹو کو قتل کر دیا گیا تھا۔ خیر، الیکشن میں سردی پڑے یا دھند، عمران خان قید میں ہوں اور نواز شریف آزاد، اب اس میں کچھ غیر معمولی کرنا شاید ممکن نہ ہو۔ اگر یہ سب نہیں ہو سکتا تو ایک ہارا ہوا الیکشن لڑنے کے لیے نواز شریف کو پاکستان تشریف لانے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی۔ وہ اسی صورت میں پاکستان آئیں گے جب انہیں الیکشن جیتنے کا 1000% یقین ہو۔ ووٹوں کے بغیر مسلم لیگ نون اگر الیکشن جیت بھی گئی تو پھر وہ کچھ ہوگا جس کا پاکستان میں تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ یاد رکھنا چاہیے کہ سیاستدان کو حکومت چاہے فطرانے کے طور پر ملے، حکومت لینے کے بعد وہ اسے اپنا خراج ہی سمجھتا ہے۔ دنیا کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں، سیاسی جال سازی کے ذریعے جتنی بھی حکومتیں وجود میں آئیں انہوں نے اپنے ملکوں کے ساتھ کیا کیا۔ اس کھیل کے خاتمے تک ہم اپنا بہت بڑا نقصان کر بیٹھیں گے اور اس کے بعد ایک بار پھر اٹک جیل کا قیدی ہی کام آئے گا۔ ہم نہ جانے کیوں نہیں سمجھ رہے کہ جو قید ہے وہ خیال کی صورت آزاد ہے، اور جو آزاد ہیں وہ اپنے وجود کا احساس دلانے میں بھی ناکام ہیں۔ وما علینا الا البلاغ۔